के बगैर जमहूरियत चल नहीं सकती, मुआशरे ताज़ा नहीं होते, नई तहरीकें आगे नहीं बढ़ती। मैं हूं मुजाहिद सईद खान। पाकिस्तान की इलेक्शन कमीशन कहती है कि उसने इस कौम को फ्री और फेयर इलेक्शंस का तोहफा दिया है। साथ साथ ईसीबी ये भी कहती है कि इन इलेक्शंस में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत धांधली जरूर हुई है। साथ साथ कम अज कम 100 कंप्लेंट्स का जिक्र करती है और साथ साथ बैन अल-अक़वामी जो ऑब्जर्वर्स हैं उनसे अपनी तारीफी भी है और हमें सुनवाती भी है। और वो दस्तावेजी एविडेंस जो इस वक्त टीवी पे सोशल मीडिया पे चल रही है, इसका जिक्र हरगिज नहीं करती। हमारी आला अदलिया जो हर बात पर सुओ मोटो नोटिस लेती है, तकरीबन एक हफ्ते से चुप है। इस वक्त नेशनल नैरेटिव में थोड़ी बहुत कंफ्यूजन है। आधा मुल्क खुश है, कह रहा है कि 11 मई जैसे इलेक्शंस हुए ही नहीं, और आधा मुल्क उदास कि रिकॉर्ड ब्रेकिंग टर्नआउट्स के बावजूद रिजल्ट्स इस वक्त अनक्लियर हैं। हर सूबे का नैरेटिव, हर सूबे की कहानी अलग है। कराची में रीपोलिंग के लिए अलग पार्टियों का अलग मौकिफ है, प्लीज फाइल हो रही हैं, रिजेक्ट हो रही हैं और हल्का बहल्का बॉयकॉट्स चल रहे हैं। पंजाब में अजीब सूरत हाल है, सुनने में आया है, और ये बहुत हाई एंड सोर्सेज से सुनने में आया है कि धांधली कुछ ऐसी हुई है कि अगर किसी हल्के में किसी पोलिंग बूथ में 750 वोट किसी उम्मीदवार को मिले हैं तो ऑर्डर ऊपर से आया है कि इसके सामने एक और जीरो लगा दो। फाटा और बलूचिस्तान हमारे जो पिसे हुए वॉर जोन्स हैं, उनकी जो कहानी है वो कुछ अलग है। उनके कुछ हल्कों में पोलिंग हुई ही नहीं, और जिधर हुई तो उधर कुछ हल्कों में 0% टर्नआउट हुआ। मीडिया का रोल, हमारा रोल, मेरा रोल, मेरी बरादरी का रोल भी क्वेश्चनेबल रहा। क्या जरूरत थी अनऑफिशियल रिजल्ट्स प्रीमैच्योरली और जल्दी अनाउंस करने की। और मियां साहब जो हमारे वजीर आजम बनने चले हैं, उनकी जो सो कॉल्ड एक्सेप्टेंस स्पीच थी जो उन्होंने 11 मई की रात को की, क्या वो जायज थी या प्रीमैच्योर? फिर भी पॉलिटिकल पार्टीज का अगर टेम्परेचर लिया जाए, नापा तोला जाए, तो लगेगा ये कि कंसेंसस है कि अभी तक ईसीपी से खुलेआम फुल ब्लोन जैसे कहते हैं तसादुम नहीं होना चाहिए। और ये भी एक स्टोरी बन रही है कि इन इलेक्शंस को किसी न किसी हद तक कामयाब इलेक्शंस का रूप देना ही होगा। मगर वोटर इस वक्त, आम आदमी वोटर कुछ और कह रहा है। इस वक्त पाकिस्तान के छोटे और बड़े शहरों में अलग अलग पार्टीज ने अलग अलग स्कोप और स्केल्स के एहतजाजी धरने जारी हैं इस वक्त, मगर इंतशार भी फैल सकता है, इसमें कोई शक नहीं। ईसीपी के जो सेक्रेटरी जनरल साहब हैं इश्तियाक अहमद खान साहब, उन्होंने इस शो पर आना था, मगर लास्ट मिनट पर उन्होंने कहा कि उनकी तबीयत खराब है और फिर उन्होंने अपना फोन बंद कर दिया। उनकी गैर मौजूदगी में बहुत आजिज़ी के साथ ईसीपी के लिए गायबाना इख्तिलाफ, और ये मैसेज political power does not rest with those who cast the votes, but political power rests with those who count the votes. ये मैंने नहीं कहा, ये एक कम्युनिस्ट डिक्टेटर जोसेफ स्टालिन ने जमहूरियत के खिलाफ ये स्टेटमेंट तकरीबन 70 साल पहले दी थी, 70-80 साल पहले। जोसेफ स्टालिन बहुत सारी चीजों के लिए फेमस थे, एक किस्म के जल्लाद भी थे और एक किस्म के डिक्टेटर भी थे, और इनका कहने का मकसद शायद ये था कि जो सियासी इक्तदार है वो उन लोगों के बस में नहीं और उन लोगों का काम नहीं जो लोग वोट डालते हैं, मगर उन लोगों का काम है जो लोग वोट गिनते हैं। अगर ईसीपी के सेक्रेटरी जनरल इस वक्त शो पे होते तो मैं यही सवाल उनसे भी करता। ही इज नॉट हियर, ही इज टर्न ऑफ हिज फोन, दैट्स टू बैड। मूविंग ऑन, एक जमात है, जमात का नाम मुत्तहिदा है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, और आज हमारे मुत्तहिदा के ऑफ कोर्स सीनियर लीडर, हमारे दोस्त कुछ हद तक इस शो के मुखालिफ, क्योंकि वो इख्तिलाफ में बार बार तशरीफ लाते हैं और जब भी तशरीफ लाते हैं तो ऐसा तजिया करते हैं कि लगता नहीं कि वो किसी जमात से हैं, लगता है वो खुद भी जो उनकी जाती राय है वो भी हमेशा बड़े बड़े डिस्पैशनेटली यूज करते हैं। हैदर अब्बास रिजवी, वेलकम टू इख्तिलाफ। हैदर भाई, लास्ट मिनट पे शो पे आने का बहुत बहुत शुक्रिया,
مجھے یہ بتائیے کہ ابھی ابھی جو لیٹسٹ مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ ایم کیو ایم آئسولیٹ ہو رہا تھا اور اب اپنے آپ کو اس نے یہ بوائک آؤٹ کر کے اور آئسولیٹ کر دیا ہے. جو موٹی موٹی جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ NA-250 کے اوپر جو مذاکرات چل رہے تھے ود ای سی پی نے اسے ریجیکٹ کیا ہے, آپ کے کلیمز کو ریجیکٹ کیا ہے, آپ واپس گئے ہیں, آپ نے اس کے اوپر مال اوور کیا ہے, برو کیا ہے, سوچا ہے, جانچا ہے, اور اب NA-250 پر بائیک آؤٹ ہو گیا ہے. تو بھائی یہ کیسے ہوگا, کیا ہوگا, واٹس دا فالو اپ؟ کچھ بھی نہیں ہے. جو ایم کیو ایم کے ووٹر سپورٹر ہیں وہ اپنے گھر پر بیٹھیں گے اور ایم کیو ایم کا ایک جائز مطالبہ جس کے لیے کافی دلائل و شواہد ہمارے پاس موجود تھے, اس کے باوجود اگر الیکشن کمیشن اس بات کو تسلیم کرنے سے انکار کرتا ہے کہ ان کی ایک بہت بڑی مس مینجمنٹ تھی اور اس مس مینجمنٹ کے بعد اگر وہ اس کو ریکٹیفائی کرنے کو تیار نہیں ہے تو پھر ہمارے پاس تو کوئی راستہ بچتا نہیں ہے, کیونکہ الیکشن کمیشن سے ظاہر ہے کہ اس حوالے سے دلائل و شواہد کی روشنی میں ہی بات ہو سکتی تھی, وہ ہم نے کی ہے. اگر وہ ان کی سمجھ میں نہیں آتی تو ہم مجبور ہیں بائیک آؤٹ کے لیے, اور اس کے بعد جو آئینی قانونی راستے بچتے ہیں وہ الیکشن کمیشن کے طرف ہی جاتے ہیں, یعنی کہ جس کے لیے یہ کہا جائے کہ وہ الیکشن ٹریبیونل ہے, ہم وہاں جائیں گے, وہاں اپیل کریں گے. حیدر بھائی, اس وقت متحدہ کیا اکیلی کھڑی ہے؟ ایز اے انڈیپینڈنٹ آبزرور لگ یہ رہا ہے کہ کراچی میں ایک کہانی بلڈ اپ کی ہوئی ہے یا بلڈ اپ ہو رہی ہے, چاہے وہ جو آپ کی مخالف جماعتیں ہیں ان کی طرف سے ہو, چاہے تھوڑا بہت میڈیا کی اسپاٹ لائٹ ہو, چاہے وہ سوشل میڈیا پہ جو انڈیپینڈنٹ یوزرز ہیں ان کی طرف سے ہو. از دیر اے نیریٹو بلڈنگ آؤٹ کہ ایم کیو ایم نے اپنے آپ کو آئسولیٹ کر دیا ہے یا اسے آئسولیٹ کیا جا رہا ہے, کیا ہو رہا ہے ایگزیکٹلی؟ نہیں, میرے خیال سے نہ ہی کوئی ایم کیو ایم کو آئسولیٹ کر رہا ہے, نہ ایم کیو ایم اپنے آپ کو آئسولیٹ کر رہی ہے. صورتحال یہ ہے کہ جو ایسی جماعتیں ہیں کہ جن کا مینڈیٹ کراچی میں کبھی بھی نہیں رہا اور بار بار انہوں نے الیکشن میں حصہ بھی لیا اور بار بار انہیں سیاسی ہضمیت کا سامنا کرنا پڑا اور سیاسی ہزیمت اٹھانی پڑی, اب اگر وہ بائیک آؤٹ کرتے ہیں تو میرے خیال سے اس کی کوئی ویلیو ہے نہیں, کیونکہ ان کے حوالے سے جو نتائج ہیں وہ پہلے سے طے شدہ تھے اور تجزیہ نگاروں نے اور جو قلمکار ہیں انہوں نے بہت پہلے سے اس بات کی وضاحت کر دی تھی کہ کراچی میں انتخابات اگر ہوا اور اگر لوگوں کا بڑا ٹرن آؤٹ دیکھنے میں آیا تو نتائج وہی ہوں گے, اور میرے خیال سے کم و بیش وہی ہے نتائج. حیدر بھائی, ٹیک اس بیک انٹو دا پاسٹ ویک. NA-250 کے بارے میں یہ ایز اے ٹیسٹ کیس مجھے ایکسپلین کریں کہ ABC اس کی سمجھائیں ایز اے ووٹر کہ کیا ہوا ہے. اتنی بڑی کنسٹیچوئنسی, اتنی اہم کنسٹیچوئنسی, کراچی کی میرا خیال ہے ویلدیسٹ کنسٹیچوئنسی ہے, امیر ترین, کیا ہوا ہے؟ اور ابھی جو تھوڑی دیر پہلے رضا ہارون بھائی نے جو پریس کانفرنس کی ہے 11 مئی سے لے کر اب آج رات 9:40 تک جو کہانی ہوئی ہے اس کو ذرا مجھے ریکیپ کر کے بتائیں اپنے موقف کے ساتھ پلیز. دیکھیے, سیدھی سی بات ہے کہ الیکشن کمیشن کے بارے میں وہاں سے یہ رپورٹس تھیں کہ آخر وقت تک جو پریزائڈنگ آفیسرز تھے یا پولنگ آفیسرز تھے وہ مینج نہیں کر پائے, اور جب وہ مینج نہیں ہو پائے تو پوری کانسٹیٹوئنسی میں اس دن پولنگ دیر سے شروع ہوئی, چاہے وہ ڈیفینس کلکٹن کے ایریاز ہوں, چاہے وہ گاڑی کھاتا, پنس روڈ, PNT کالونی, کورنگی, ڈولی کھاتا, یہ تمام ایریاز ہیں, وہاں پر پولنگ بہت دیر سے شروع ہوئی, کیونکہ جو پریزائڈنگ آفیسر اور پولنگ آفیسر تھے ان کا کہنا یہ تھا کہ ایک دن پہلے جب یہ تمام ووٹر بکس اور جو بیلٹ باکسز ہیں یہ تقسیم کیے جانے ہوتے ہیں تو وہ تقسیم نہیں کیے گئے اور ان کے ساتھ کوآرڈینیشن نہیں بنا ان کا اپنے اسٹاف کے ساتھ, اور ظاہر ہے اس وجہ سے ایک بڑی مس مینجمنٹ ہوئی, کہیں پر پولنگ دیر سے شروع ہوئی, کہیں بہت دیر سے شروع ہوئی. تو اوورآل الیکشن کمیشن اور خاص طور پر جو RO ہے ان کی کارکردگی کیپیبلٹی پر ایک سوال بنا ہے اس حوالے سے. اور اس کے بعد جو صورتحال ہوئی بدقسمتی سے سارا میڈیا بھی پورے پاکستان کو چھوڑ کر NA-250 پر لگا رہا اور ظاہر ہے اس کی اپنی وجوہات رہی ہوں گی. اس کے بعد جو کچھ PNT کالونی, ڈولی کالونی, بغیتا لائن, ڈولی کھاتا, گاڑی کھاتا, بنس روڈ, PNT کالونی میں ہوا, اتفاق سے میڈیا وہاں پر بھی نہیں پہنچ پایا اور اس کا فائدہ جو ہے وہ اوپوننٹس کو ہوا اور انہوں نے الیکشن کمیشن میں جا کر
43 पोलिंग स्टेशनों की रेस सामने रख दी, जबकि उसमें ये भी देखने में आया कि एक कैंडिडेट जो पीटीआई के कैंडिडेट थे वो खुद वहां पर तशरीफ ले गए आरओ के दफ्तर में। आरओ में बीआरओ ने बाकायदा जो वोटर बुक्स थी और जो वो थे पोलिंग अपना बैलेट बॉक्सेस थे, जो मोहरें थी, वो भी सब उनके हवाले कर दी। उन्होंने तीन भी फरमा दी कि जनाब मैं रोकर आ रहा हूं वो तमाम चीजें। ये सारी चीजें कोई मौजूदा हुई, उसके बावजूद भी अगर कोई पुरसानो हाल नहीं है और कोई इस मुतालबे को तस्लीम नहीं करता तो हमारे पास क्या रास्ता बचता है सिवाय उसके कि हम आईनी और कानूनी रास्ते जमहूरी रास्ते इख्तियार करें। जमहूरी रास्ता ये था कि हम बाइकआउट करते हैं और आईनी और कानूनी रास्ता ये है कि हम इलेक्शन चलेंगे उनके पास जाएंगे। मगर हैदर भाई ये मुझे एक्सप्लेन करें कि जो जमहूरी कुव्वत है, एक पार्टी हो या दूसरी पार्टी हो, दोनों तो देयर ऑन द सेम साइड, यूर ऑन द सेम साइड ऑफ द फेंस। इस वक्त एमक्यूएम जो अपने आप को मिडिल क्लास की पार्टी कहती है, मुफाहमत की पार्टी कहती है, हर गवर्नमेंट के साथ काम करती है, इस वक्त फॉर द सेक ऑफ मूविंग ऑन, और कराची जैसा जो अहम शहर है वो जो लॉकडाउन में इस वक्त हुआ हुआ है, ग्रिडलॉक हुआ हुआ है, और जो अपने बॉयकॉट्स करने की बजाय इस वक्त जो बाकी जो मुखालिफ जमातें हैं उनके साथ बैठकर एक जॉइंट तरीके से स्पेयर हेड क्यों नहीं करता एमक्यूएम वर्सेस द ईसीपी? बिकॉज लग ये रहा है कि राइट नाउ इट्स नॉट एमक्यूएम और द डेमोक्रेट्स वर्सेस ईसीपी, इट्स एमक्यूएम वर्सेस एवरीबडी एल्स। ईसीपी को क्यों नहीं आइसोलेट करते? क्योंकि मेन नैरेटिव तो ईसीपी की जो मिसमैनेजमेंट है, गफलत है वगैरह वगैरह, उसकी वजह से हुआ है ना ये सब। हम चाहेंगे, हमारे पास ये रास्ता बचता है कि हम इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जाए और वहां पर ये तमाम सबूत शवाहिद तो यही एक रास्ता है जो कि आईनी और कानूनी रास्ता है, उसको हम अडॉप्ट करें। हम नहीं चाहते कि ऐसी कोई फ्रिक्शन डेवलप हो जिससे शहर में जो है वो मर्क्यूरी राइज करे, और हम अपने शहर को एटीज रखना चाहते हैं। अगर उसमें कुछ दिनों के लिए, थोड़ी देर के लिए अगर एक सीट, हमें पता है कि इससे क्या है, उसके रिपोर्टेशन होंगे, चाहे तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जाकर इन मामला को सेटल करने की कोशिश करें। राइट चलते चलते मैं ये भी कहूँ, ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहेंगे, हैदर अब्बास रिजवी एमक्यूएम के सीनियर लीडर। चलते चलते ये भी कहूँ कि NA-250 माइट हैव बीन द लैब टेस्ट फॉर द लार्जर पर्पज, मगर अगर आज एमक्यूएम के जो मुतालबे थे अगर उन्हें एक्सेप्ट किया जाता तो फ्लड गेट्स नहीं खुलते, स्नोबॉल इफेक्ट नहीं होता, कल कोई भी कहीं से खड़े होकर ये नहीं कह सकता कि मेरे भी तमाम जो पोलिंग स्टेशन हैं उन सबको करवाओ। ईसीपी क्या गेम खेल रहा है, हल्का व हल्का कैसे मैनेज करेगा, हर सूबे हर हल्के की अलग कहानी है। हैदर अब्बास रिजवी जो ऑफ कोर्स एमक्यूएम के सीनियर लीडर हैं मेरे साथ हैं शो में, और भी एक दो गेस्ट आने हैं हमारे साथ रही। मैं उजाज सईद खान, वॉचिंग इख्तिलाफ, स्टे ट्यून्ड। We're back on with हैदर अब्बास रिजवी, मैं हूं उजाज सईद खान, आप देख रहे हैं इख्तिलाफ पोस्ट इलेक्शन रैप। 6 दिन हो गए हैं इलेक्शन को, अभी तक क्लैरिटी नहीं आई कि क्या एग्जैक्टली हो रहा है। हर सूबे का अलग नैरेटिव है, और सब से पाकिस्तान का बड़ा शहर कराची, और कराची की सबसे बड़ी पार्टी एमक्यूएम, और एमक्यूएम का सबसे सैवी लीडर या वन ऑफ द सैवीएस्ट लीडर्स ऑफ द एमक्यूएम हैदर अब्बास रिजवी आज इख्तिलाफ में मेरे मुखालिफ। हैदर भाई रियल क्विकली, सॉरी शायद आपको बुरा लगे, मगर जो पिछला हफ्ता गुजरा है उसमें क्या ये बात जायज है कि एमक्यूएम वाज द रॉन्ग पार्टी इन द रॉन्ग प्लेस एट द रॉन्ग टाइम, स्पेशली अल्ताफ भाई की स्पीच के बाद? हाँ, मेरे ख्याल से अल्ताफ भाई ने इसमें कोई बात भी की, और अगर वो ना हुई होती तो ज्यादा बेहतर होता। और उसके बाद अल्ताफ भाई ने मेरे ख्याल से उस पर उसकी एक बात की क्लैरिफिकेशन भी की, दूसरी बात पर माजरत भी की। मेरे ख्याल से अगर ना होता तो ज्यादा बेहतर था। थैंक्स फॉर दैट री-क्लैरिफिकेशन ऑफ द क्लैरिफिकेशन विच वाज पुट फोर्थ। मुझे फिर भी बताएं कि पहला सवाल कीपिंग इन पर्सपेक्टिव जो मैंने पिछले सेगमेंट में किया था कि एमक्यूएम ने या तो अपने आप को आइसोलेट किया है या किया गया है उसे आइसोलेट। जब ऐसी कोई मूव होती है जो रजा अरुण भाई थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि एमक्यूएम को टारगेट दिया है, ठीक है, एक तो हमने ऐसी जीती है जैसे शक्कर की सीट जो 20 साल से नहीं जीत पाए। अच्छा, मुझे हमने शक्कर की सीट जीती है, नवाबशाह में हमने 26,000 वोट लिए 31 के अगेंस्ट, वो हमारा बड़ी विक्ट्री है। फिर औरंगजेब फारूक लॉस्ट अगेंस्ट एमक्यूएम। इतनी सारी चीजें जो है वो हम समझ जा रही है
کہ جس پر کوئی بات ہی نہیں کر رہا ہے اور جو بات ہے وہ سب ٹکٹ گھوم رہی ہے. حیدر عباس یہ مجھے بتائیے کہ جو دستاویزی جو ایویڈنس ہے جو سرکولیٹ ہو رہی ہے اسپیشلی آپ کی جو مخالف جماعت ہے پی ٹی آئی اس کے کیمپ کی طرف سے میں نے کم از کم خود 10-12 ویڈیوز دیکھے ہوئے ہیں, کچھ چینلز پہ بھی چلے ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی چل رہا ہے. A lot of them frankly Heather target or allegedly claim that the MQM was behind that particular جسے کہتے ہیں irregularity یا دھاندلی یا جو بھی کہہ لیں. کیا آفیشیل موقف ہے MQM کا ان دستاویزی ویڈیوز کے بارے میں جو سیل فون وغیرہ سے جو بنی ہیں؟ MQM کی کمپین دیکھیے, جو ترانہ ہم نے بنایا تھا اور ایک ایڈ چھوٹی سی کمپین بنائی تھی دیکھیے. پھر سے سوری حیدر بھائی I lost you there. پھر سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جو ترانہ MQM کا بجا ہے ہماری الیکشن کمپین ہے, اور وہ ایک چھوٹی سی جو کمپین جو ایڈز کی چلی وہ دیکھیے تم نے؟ نہیں میں نے نہیں دیکھی, بتائیں مجھے. اس کو دیکھ لو, اس لیول کی پروڈکشن جو ہے وہ ہم نے ان ہاؤس کیا, ہم نے کسی کو ہائر کر کے نہیں بنائی. ایسی کو 15-20 ویڈیو میں کل تک تمہیں بنا کے پہنچوا دو. نہیں مجھے نہیں پہنچ پایا, مجھے خالی یہ بتائیں کہ اگر حیدر عباس اگر اتنی ایلینیشن اگر ایک جماعت کو جو اتنی چوتھی بڑی جو اب جماعت ہے ملک کی اگر اسے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تو چکر کیا ہے؟ ٹپ ٹوئنگ ابھی تک کیوں ہو رہی ہے؟ محاذ کھولو اور بولو کہ یار کھلے عام جاتی ہے. لیٹس ٹیک دا ECP ٹو کورٹ. ادھر آؤ, ساتھ چلیں گے. آپ ادھر آؤ, میں آپ کے ساتھ چلوں گا. سپریم کورٹ آف پاکستان جو چپ چاپ بیٹھا ہوا ہے, میں آپ کے ساتھ چلوں گا. میں تمہیں شعر سنا دوں کہ بنے ہیں اہل حوث مدعی بھی منصف بھی, کسے وکیل کرے کسے منصفی جائے. یہ ڈی ایجوکیشن کا جھگڑا جو ہے یہ غیر آئینی غیر قانونی. فخر الدین جی ابراہیم خود 2 بار کہہ چکے کہ ڈی ایجوکیشن نہیں ہوگی, اس کے بعد آرڈر کی وجہ سے کیا گیا اچھا میں نے ریپ کرنا ہے حیدر عباس. ٹویٹر سائز سوال, ٹویٹر سائز جواب. یہ کشیدگی کیا ہے کہ ایڈم تھامسن صاحب جو برٹش ہائی کمشنر ہیں انہوں نے اب تیسرا اس ہفتے میں تیسرا بیان دیا ہے. آئی وانٹ اے کوئک کوشچن, آئی وانٹ اے کوئک آنسر. کشیدگی کیا ہے انگریزوں کے ساتھ MQM کی اس وقت؟ واٹس دا پرابلم؟ آئی ہیو نیور سین دس سارٹ آف بہیویئر فرام دا برٹش ہائی کمشنر. میرے خیال سے ایڈم تھامسن صاحب سے سوال کیے جا رہے ہیں جس کو جواب دینے کے لیے مجبور ہے. جو جواب دے رہے ہیں تو اس کو باقاعدہ کیا جا رہا ہے. میرے خیال سے اور بھی کوئی بات سنجیدہ ہے نہیں اس میں. اچھا دوسرا سوال ایز فار ایز دا عدلیہ از کنسرنڈ, اعلیٰ جو عدلیہ ہے ہر چیز پہ نوٹس لیتی ہے, سو موٹو نوٹس لیتی ہے. آپ کا کیا خیال ہے, چپ کیوں بیٹھی ہے؟ کیوں پچھلے ہفتے سے اسے سانپ سونگا ہوا ہے؟ واٹس دا پرابلم؟ میں عدلیہ کے کانٹیکٹ پر بات کرنا نہیں چاہتا, وہ پرابلم بنتی ہے اور توہین عدالت کے نوٹس آتے ہیں. اچھا چلیں, تو آپ ڈرتے ہیں توہین عدالت کے نوٹس سے؟ میں عدالت کی توہین کرنے کے زمرے میں نہیں آنا چاہتا. میں توہین نہیں کروا رہا, میں خالی پوچھ رہا ہوں کہ وائی ڈو یو تھنک دا جوڈیشری از کوائٹ حیدر بھائی؟ یہ سوال تو میرے خیال سے عدلیہ سے ہونا چاہیے, مجھ سے نہیں. اچھا, اور باقی جو ایک پنجاب کے بارے میں جو نیریٹو ہے کہ کچھ ایسی ریگولرٹیز ہوئی ہیں کہ جن جگہوں سے ایکسپیکٹڈ نہیں تھا, اسپیشلی جو جنوبی پنجاب میں جو گیم آن ہے ابھی تک شاہ محمود قریشی کے ساتھ جو ہو رہا ہے, جہانگیر خان ترین کے ساتھ جو ہو رہا ہے, آپ کی مخالف جماعت کے ہیں تو, مگر عجیب قسم کے ڈسپائٹ آف ناٹ ہیونگ اینی پریزنس, ناٹ ہیونگ اینی پاپولیرٹی, اور جو ان کا صوبہ ہے اس کے ساتھ جو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی گئی تھی, ڈسپائٹ آف دیٹ PML نون ادھر سے جیتا ہے. یہ جو پنجاب میں جو ریگولرٹیز ہوئے ہیں, باقی چھوٹے صوبے جو ہیں انہیں چھوڑیں, اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ پنجاب میں جن نشستوں پر بات ہو رہی ہے ان نشستوں کو اگر ایک طرف بھی رکھ دیں تو باقی جو سائزبل سیٹیں بچتی ہیں, میرے خیال سے وہاں کے جو ریزلٹس ہیں وہ تمام ہی فریقین نے ایکسپٹ کیے ہیں. تو اگر ایک لارجر پکچر دیکھیں تو ٹھیک ہے, دیگر جو ایشوز ہیں وہاں پر ایشوز بہرحال ہے. حیدر عباس رضوی آف دی MQM گریز کیا انہوں نے اعلیٰ عدلیہ کا جو رول ہے یا جو لیک آف رول ہے ان دا لاسٹ ویک, اس پہ بات کرنے سے.